सिंपल सी बात है, अल्लाह ने हक लिखा है, आप नीचे कुछ और लिखने के वाले मजाज कहां से हो गए? वेयर डिड यू गेट द गट्स टू से कि हक का मतलब कुछ और है? ठीक है, एब्सोल्यूट ट्रूथ जो है कि अल्लाह ताला ने जो भी अहकाम जिस साइकोलॉजी में दिए उसको उसी साइकोलॉजी में उसी पैराए में बयान करना और अमल करना जरूरी है। अब हम कहते हैं ना यार वो हक बात करने वाला बंदा बड़ा गट्सी है, गट्स की क्या जरूरत है हक बात करने के लिए? बड़ा गट्सी आदमी है, बड़ा जिगर है उसका, उसको कोई उठा के ले जाएगा, ये तो सच बात कर देता है, क्यों उसके लिए हिम्मत की क्या जरूरत होती है? सच बात करना तो बच्चों को सिखाते होते हैं, छोटे बच्चे को थप्पड़ लगता है जब झूठ बोलता है। ये हक बात करने के लिए जब इस्लाम की बारी आती है तो गट्स की जरूरत क्यों पड़ रही होती है? सोचें जरा, ये हमारे दौर का जुमला नहीं है, ये हर दौर का जुमला है। इमाम अहमद बिन हंबल अकेला रह गया था, आपको पता है उस वक्त के सारे उलमा कराम, मुफ्ती, सारे मौलवी एक तरफ हो गए थे, अहमद बिन हंबल एक हो गया था। तो इसका मतलब था कि दाढ़ी वाले नहीं बताएंगे हक क्या होता है, अवाम नहीं बताएगी हक क्या होता है, हक अल्लाह का रसूल ही बताएगा, और उसमें डट गया था अहमद बिन हंबल। तो ये तो नहीं हो सकता कि ओ चूंकि मेरे उलमा ने कह दिया तो ये हक है। सॉरी सर, हमारे सामने एग्जांपल कई दफा आई, हुसैन से शुरू हुई थी एग्जांपल, हंबल पे आगे खत्म हुई थी कि मौलवी सारे एक तरफ खड़े हो गए थे, सारे जय्यद तरीन उलमा एक तरफ खड़े हो गए थे और वो सारे के सारे बातिल पे खड़े हुए थे। ये मैं आसान करके बता रहा हूँ, ये हमारे सामने के वाकयात हैं सर, ये कोई एंशिएंट हिस्ट्री से सुमेरियन टैबलेट से नहीं निकला, हमारे सामने हमारे घरों में पड़ी है किताबें। कि हक का मतलब ये नहीं होता कि दाढ़ी वाले बताएंगे। अभी कल मैं क्लब हाउस पे सेशन कर रहा था, वो बंदूकें निकाली उन्होंने मेरे पर कि आपने जो है ना ये क्यों कह दिया कि उलमा के अलावा भी हक हो सकता है। भैया मेरे सामने 2-3 ऐसी एग्जांपल्स हैं कि बातिल के ऊपर तमाम उलमा का इजमा हो गया था, मैं क्या करूं? सिर्फ हुसैन रह गया था एक तरफ, बाकी सारे के सारे उस तरफ हो गए थे, सिर्फ अहमद बिन हंबल रह गया था, बाकी सारे उस तरफ हो गए थे। मैं आपको एक हंबल की बात हो रही है तो बताऊं, हंबल में जब जेल में थे ना, जब ये सारे मुफ्तियों ने साइन कर दिया था ना उस वक्त की पॉलिटिकल पावर के ऊपर साइन कर दिए थे, तो हंबल जेल में थे, कोड़े खाते थे रोज, बेचारों को 100 कोड़ा रोज लगता था, सुबह दोपहर शाम 300 कोड़े दिन के लगते थे और जेल में पड़े रहते थे। तो जेल में ना एक हंबल खुद लिखते हैं, ये अहमद बिन हंबल ने खुद लिखा, कहते हैं कि मेरे दायरा हिम्मत टूट रही थी, सुबह उठता था तो पता चलता था कोड़ों के लिए उठाया गया, रात को सोते वक्त कोड़े, मतलब आप सोचें जरा कि क्या हालात थे। तो कहते हैं कि एक मैं जिस जिंदान में जेल में थे ना, तो रात को बेसमेंट में उन्होंने वो बनाए हुए थे जैसे गुआंटानामो बे है, उस वक्त की लिटरली गुआंटानामो बे थी। तो कहते मेरे पास एक बंदा आया, बसरा का नामी गुंडा, चोर था, डाकू था, और मेरे पास आके कहता है कि शेख आपको पता ना मैं कौन हूं? तो अहमद बिन हंबल कहते हैं हाँ मुझे पता है, तू कौन है, बड़ा मशहूर डाकू है। कहता है हाँ जी बिल्कुल पकड़ा गया हूँ, आपको 300 कोड़े पड़ते हैं, मुझे 500 कोड़े पड़ते हैं, रोज पड़ते हैं आपको भी, मुझे भी रोज ही पड़ते हैं, मैंने चोरी की भी है, मैं चोर हूं, मैंने आपको बता रहा हूं, डाका मैंने मारा हुआ है, और मुझे कहते हैं मान जा, मैं नहीं मानता। आप अल्लाह के काम के ऊपर बैठे हुए हैं, आप कोड़ों से ना डर जाना, मैं चोर होके डटा हुआ इनके सामने, आप अल्लाह का फौजी, आप ना कहीं पे हक का साथ छोड़ देना। मैं शैतान का साथ होने के बावजूद अपनी हिम्मत दिखा रहा हूं, आप रहमान के साथ खड़े। अहमद हंबल कहते हैं कि दुनिया में कोई भी ऐसा आलिम शेख नहीं था दुनिया में जो मुझे इस तरीके से तकवीर देता, अल्लाह ने उस चोर के थ्रू तकवीर दिलवाई मुझे कि हक पे कैसे डटते हैं। ये वो हक है जहां पे अल्लाह ताला यहां पे बताए हैं वतवासौ बिल हक, और हमें क्या मस्जिद में बताया जाता है कि जो सच बोलता है सच बात किया करो, जैसे बच्चों को होमवर्क ना करने के ऊपर तलकीन दी जा रही होती, जब असली बारी आती है तो पता चलता है वही मौलवी साहब जो हमें ट्रेनिंग दे रहे थे वो सबसे बड़ा ना हक का पुजारी है, तो हिकमत के दर्स देते हैं। जहां पे कहीं पे हिकमत का लफ्ज़ लिखा हुआ है, आप किसी भी आलिम से पूछेंगे तो कहेगा या हिकमत का तकाजा होता है, तो सूरह असर में तो हिकमत का तकाजा नहीं लिखा हुआ था, सूरह में तो हक का तकाजा लिखा हुआ था। ये अचानक आपने तीसरा लफ्ज कहां से निकाला है? कहीं पे लिखा है बताएं? वतवासौ बिल हक, वतवासौ बिस सब्र, वलाकिन नाउज़ बिल्लाह कुरान में लिखा हुआ वलाकिन लिखा हुआ आगे से, कहीं वलाकिन लिखा है इस सूरह में तो बताएं। ये है वो चोर दरवाजा जहां से नाउज़ बिल्लाह, यहाँ पे तो कोई चोर दरवाजा नहीं, उन्होंने जबरदस्ती का एक गड़ा खोदा हुआ है जहां से कुरान पाक के अंदर जस्टिफिकेशन निकाल लेते हैं, नहीं जहां पे हक बात बताएंगे तो जिन्होंने फ्यूचर में आना है बच्चे तबाह हो जाएंगे, और बच्चे तो बाद में पैदा होंगे, अभी सब बच्चे बैठे हैं उनको क्यों तबाह कर रहे हो? जो जिंदा इंसान है वो क्या उनको दोज़ख में झोंक दें क्योंकि इनके बच्चों को बचाना, इनको तो बचाओ, नहीं सॉरी हम अपने आप को बचाएंगे, बोलते नहीं है ऐसे। मैं अहमद बिन हंबल क्यों बार बार आपको बता रहा हूँ, आप जाके आज सबको होमवर्क दे रहा हूँ, आज अहमद बिन हंबल की वो दास्तान पढ़ें जो आखिरी 5 साल उन्होंने गुजारे। इमाम शाफई और इमाम अहमद बिन हंबल की एक ही मुलाकात है, एक्चुअली 2 हैं, एक में इमाम शाफी सो रहे थे मस्जिद नबी में, पता नहीं चला हंबल पास से गुजर गए और बोरी में सो रहे थे। दूसरी तरफ अहमद बिन हंबल से शाफी मिले तो उनके घर पे आए थे, अपने दौर का सबसे बड़ा सितारा था शाफई, तो शाफई ने अहमद बिन हंबल के साथ 3 दिन गुजारे, और उसके बाद जब गए ना गुजारने के बाद, लंबी कहानी है मैं तो पॉइंट पे ऊपर आ रहा हूँ, बड़ी लंबी दास्तान है 3 दिनों की। 3 दिन के बाद जब शाफई रहमतुल्लाह निकल रहे थे तो कुछ दिनों के बाद उन्होंने खत लिखा, रास्ते में थे, अभी घर नहीं पहुंचे थे, फिलिस्तीनी थे शाफई ना, तो रहते तो यमन में थे और थे फिलिस्तीनी। तो अहमद बिन हंबल को खत आया, उनकी बेटी ने वो खत पढ़ा,
اور یہ غور سے وہ بچیاں سنیں جو اپنے آپ کو جسٹیفائی کر کے بیٹھ جاتی ہیں. بیٹی نے خط پڑھا اور کہا کہ ابا جی شافعی کا خط آیا. تو ابا جی نے کہا کھولو, احمد بن حنبل کا کھولو پڑھو. تو شافعی نے خط میں لکھا ہوا تھا کہ میں راستے میں ہی تھا کہ مجھے نبی علیہ السلام کی زیارت ہوئی رات, اور نبی علیہ السلام نے مجھے ارشاد فرمایا کہ شافعی حنبل کو خوشخبری سنا دے کہ اللہ اس سے بہت بڑا کام دینے والا. سوچیں آپ کے بارے میں یہ خط آیا ہو, مطلب میری بیٹی کو خط آیا ہو شافعی کا کہ ساحل ندیم کو خوشخبری سنا دو, اللہ بہت بڑا کام دینے والی. سمجھ رہے ہیں کہ کیا ہوا ہے ہماری سائیکالوجی کیا ہوگی. یہ ہے وہ وقت, یہ وہ وقت کے اثر میں آئے میں ہم کہ میری اور آپ کی جو سائیکالوجی بنے گی نا وہ حنبل کی نہیں بنی تھی, وہ کسی اور وقت کا فوجی تھا. وہ حنبل نے وہی کیا جو نبی علیہ السلام کے اصلی حق کی اوپر بات سائیکالوجی بٹھائی ہے نا, حنبل نے بھی وہی سائیکالوجی بٹھائی. تو حنبل نے کیا کہا اپنی بیٹی سے کہ بچوں کو بلاؤ, سب کو اکٹھا کرو. وہ اکٹھا کیا اور حنبل نے کہا کہ خط پڑھو. بچی نے خط پڑھا. بچوں کو چہرے پہ مسکراہٹ کیا آتی کہ احمد بن حنبل نے کہا تیاری پکڑ لو, مصیبت آئی ہے. بیٹی نے کہا یہ آپ نے کہاں سے اخذ کیا؟ تو حنبل نے کہا کہ یہ تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے اور سنت اللہ کی. اللہ تعالیٰ جب کسی سے بھلائی کا فیصلہ کرتے ہیں, مطلب ہے آخرت میں بھلائی, تو دنیا اس پہ سخت کر دیتے. مصیبتیں تو پھر آتی ہیں, جب اللہ کے راستے میں آتے ہیں تو پھر مصیبت تو آتی ہے. اس خط کو ابھی 6 مہینے نہیں ہوئے تھے پورے کہ معتصم باللہ نے, جو ایکچولی مامون رشید نے, معتصم باللہ تو تیسرا تھا اس کے بعد, مامون رشید نے فتویٰ جاری کروا دیا. فتویٰ کیا جاری ہوا تھا وہ چھوڑیں, اب تفصیل میں کیا جانا معتزلہ کا فرقہ کیا فتنہ کیا تھا کہ سارے کے سارے مولویوں میں آگ لگ گئی. اس وقت مولویوں میں آگ لگ گئی کہ اوہ یہ کیا کر دیا اس نے. 4 یا 6 مہینے بعد ہی مامون رشید کیونکہ پاور فل خلیفہ تھا, اس نے کہا مانتے ہو تو مانو, نہیں تو اللہ حافظ, آپ کو کون چھوڑنے والا ہے. پہلے 3 مہینے کے اندر ہی 90% آف تمام علماء نے اس کے اس 2 نمبر فتوے پہ سائن کر دیا. صرف 7 علماء کرام رہ گئے. 7 علماء کرام 1.5 سال تک سزائیں لیتے رہے روز کی, اور پھر 2 فوت ہو گئے. ٹھیک ہے, پیچھے رہ گئے 5 میں سے 1 حنبل تھے, اور 4 نے کہا کہ اس موقع پہ اللہ نے حکم دیا ہوا ہے کہ اب نہیں بچیں گے ہم, جان بچانے کے لیے یہ میں سائن کر رہا ہوں, میں اللہ کے ہاں سرخرو ہوں گا. فتویٰ آپس میں اجتہاد کیا انہوں نے. حنبل کو کہا اس اجتہاد پہ تو سائن کر دے. حنبل مسکرا دیا اور کہتے کہ میں تمہاری اس تکلیف کو سمجھ سکتا ہوں اور میں تمہاری رائے سے متفق ہوں کہ تم اگر سائن کرو گے تو بچ جاؤ, مگر میں نہیں سائن کرنے والا. جب بہانا چاہیے ہوتا ہے نا ہمیں, تو ہمیں کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی مل جاتا ہے, چاہے وہ غامدی ملے یا اسرار ملے. جب کس کام کا بہانا چاہیے ہوتا ہے نا, ہمیں ایک اسکالر مل جاتا ہوتا ہے, یاد رکھو. اور یہ وہ 5-7 بندے تھے جو کہ کس جنت کے کس مقام کے سردار ہیں یہ لوگ. یہ چھوٹا واقعہ نہیں تھا ان 7 بندوں کے ساتھ. تو علماء نے کہا احمد کو کہ کیا تجھے کیا مسئلہ اس وقت, تو کیوں نہیں سائن کر رہا ہے جب تجھے پتا ہے کہ اس موقع پہ الاؤ ہے سائن کرنا. تو انہوں نے کہا, احمد بن حنبل نے کہا کہ تمہیں شاید اس ویلیو کا اندازہ نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے میرے نام کے ساتھ آگے اٹیچ کر دی ہوئی. یہ کوئی مجھے لگژری نہیں ملی ہوئی ہے, رسپانسبلٹی ملی ہوئی کہ میرا فتویٰ جو ہے نا اس وقت پورے مسلم امہ میں جاری ہے. یہ رسپانسبلٹی ہے کہ مجھے کوئی شوق نہیں تھا اس چیز کا, عزت اللہ نے دی ہوئی ہے. اب یہ رسپانسبلٹی ہے میری. اگر میں نے یہ سائن کر دی ہے نا, تو کسی بچے نے یہ نہیں سوچنا کہ ہاں مجبوری تھی, جیل میں بیٹھے تھے, جان بچانے پہ اللہ کا حکم ہے. لوگوں نے کہنا حنبل نے سائن کیا تو صحیح حق بات کی ہوگی. تو یہاں پہ کمپرومائز کا چانس میرے پاس نہیں ہے. آپ لوگوں کو کوئی جانتا نہیں ہے, دوسری گلی میں آپ کر سکتے ہیں سائن, اللہ آپ کے ساتھ ہے کیونکہ آپ نے حق کا ساتھ دیا ہے. یہاں پہ آپ کو الاؤنس مل رہی ہے. بٹ آئی ایم اے مین آف انفلوئنس. ٹائم جو نا آگے کا جو ٹائم ہے, یہ والعصر والا جو عصر ہے, وہ آگے کا ٹائم میرے سائن کے اوپر لیفٹ رائٹ موو کر سکتا ہے. اس لیے میں سائن نہیں کر رہا, کیونکہ اگلے پیدا ہونے والے بچوں کو نہیں پتا ہوگا کہ یہ زندان میں معاملہ کیا چل رہا تھا. انہوں نے دیکھنا احمد بن حنبل کے فتاوا میں تو یہ بات الاؤ ہے. آج تک میں خود حنبل کا فالوور ہوں نا, آج تک تمام حنابلہ جتنے بھی عرب ہیں سب احمد بن حنبل کے بلائنڈ فالوور ہیں, اور انہوں نے ایسے ویسے سائن کیے ہوتے تو آج وہ بھی چل رہا ہوتا. آج آپ لوگوں نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں قرآن پاک سے کرا کے جہیز تک نے لکھوایا ہوتا. اتنا بڑا فتنہ تھا جو سائن کروا رہے تھے قرآن کو مخلوق ڈکلیئر کرنے کا.